कौन बनेगा निगरान वज़ीर आज़म, सबको इंतजार था, हाल कोई नाम फाइनल ना हो सका। वज़ीर आज़म ने अपोजिशन लीडर राजा रियाज को मुशावरत के लिए मदऊ कर लिया। साबिक सेक्रेटरी खारजा जलील अब्बास जिलानी का नाम मजबूत उम्मीदवार के तौर पर ज़ेरे गर्दिश है। इसी पर तफसीलात जानेंगे, खालिद महमूद हमारे साथ मौजूद है। खालिद बताइएगा, दावत दी गई है अपोजिशन लीडर को, कब तक मुशावरत का अमल शुरू होगा? जी देखें जी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज सुबह खत लिखा था अपोजिशन लीडर को और उनको मदऊ किया था वज़ीर आज़म हाउस में कि वो आए और उस निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से जो है मुशावरत की जाएगी। अब से कुछ देर पहले जो है वो अपोजिशन लीडर राजा रियाज जो हैं वो वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे हैं और कुछ देर बाद ये इंतहाई अहम मुलाकात जो है वो शुरू होगी, जिसमें निगरान वज़ीर आज़म के बारे में गौर किया जाएगा। हुकूमत की जानिब से भी 3 नाम जो हैं वो सामने आएंगे, जबकि अपोजिशन लीडर राजा रियाज की जानिब से भी 3 नाम जो है वो सामने रखे जाएंगे और तो यही की जा रही है कि दोनों जमातों ने अपने अपने नाम फाइनल किए हुए हैं और इस मुलाकात में जो उनको पर डिस्कस किया जाएगा। खासकर जो जलील अब्बास जिलानी है, बाकर हैं जो साबिक गवर्नर स्टेट बैंक थे, और मियां मोहम्मद सोमरो हैं, ये वो तमाम नाम हैं जो ज़ेरे गौर हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, नून लीग की जानिब से नाम जो है वो दिए गए हैं। लेकिन चूंकि मुशावरत के बाद ये 3 नाम फाइनल हुए थे, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो अपने नाम अपोजिशन लीडर के साथ शेयर करेंगे, जबकि अपोजिशन लीडर जो है वो वज़ीर आज़म के साथ अपने नाम शेयर करेंगे। लिहाजा कोशिश हो रही है कि किसी एक नाम पर इत्तेफाक राय हो जाए। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात में मुमकिन है कि किसी एक नाम पर इत्तेफाक हो जाए, लेकिन अगर इत्तेफाक नहीं होता तो ये पार्लिमानी कमेटी जो है वो इस बात का फैसला करेगी कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। अगर पार्लिमानी कमेटी भी फैसला नहीं कर पाती तो फिर ये चीफ इलेक्शन कमीशन का हक है कि वो चीफ इलेक्शन कमीशन निगरान वज़ीर आज़म का जो है वो ऐलान करेंगे। तो यही की जा रही है कि अपोजिशन लीडर और वज़ीर आज़म के दरमियान जो है इत्तेफाक हो जाएगा और जल्द जो है निगरान वज़ीर आज़म का ऐलान कर दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया खालिद महमूद। कौमी असम्बली तहलील के बाद तमाम वफाकी वज़राए मुमलिकत, मुआविन खुसूसी और मुशीरान को अपने दफातर में काम से रोक दिया गया। तमाम वफाकी वज़राए मुमलिकत को अपने दफातर खाली करने के अहकामात जारी कर दिए गए हैं। कौमी असम्बली तहलील के बाद तमाम वफाकी वज़राए मुमलिकत, मुआविन खुसूसी और मुशीरान को अपने दफातर से काम से रोक दिया गया है और तमाम वफाकी वज़राए मुमलिकत को अपने दफातर खाली करने के अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं। चेयरमैन पीटीआई का साइफर पर साजिश का बयानिया इंटरसेप्ट की स्टोरी ने बेनकाब कर दिया। अखबार ने सबसे पहले ये दावा किया कि उसके पास साइफर की कॉपी नहीं है। ये बात ये साबित करती है कि ये मुकम्मल तौर पर झूठी और मन घड़त स्टोरी है। साबित हो गया ये कोई अमरीकी साजिश नहीं थी, बल्कि सख्त सिफारती जबान का इस्तेमाल था। साइफर में अमरीकी एहलकार की बातों को सियाको सबाक से हटकर सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया है। अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान का बयान मैथ्यू मिलर का कहना है कि अमरीका ने पाकिस्तान से साबिक वज़ीर आज़म के रूस के यूक्रेन पर हमले के दिन दौरा मॉस्को पर खदशात का इजहार किया था। Yes, it's a report reported to be a Pakistani document. I can't speak to whether it is an actual Pakistani document or not. Just simply, even if those comments were accurate, reported, they in no way show the United States taking a position on who the leader of Pakistan ought to be. We expressed concern privately to the government of Pakistan, as we expressed concern publicly about the visit of then Prime Minister Khan to Moscow on the very day of Russia's invasion of Ukraine. As the former Pakistani ambassador to the United States himself has stated, the allegations that the United States has interfered in internal decisions about the leadership of Pakistan are false. As we've stated, they're false. They've always been false, and they remain false. ये बात फरामोश नहीं करनी चाहिए कि साइफर की कॉपी चेयरमैन पीटीआई के पास थी, जो उन्होंने वापस भी नहीं की। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से ये ट्वीट किया गया, कहा कि चेयरमैन पीटीआई ये बात भी रिकॉर्ड पर कह चुके हैं कि इनसे वो साइफर कॉपी गुम हो गई है। चेयरमैन पीटीआई इस सिलसिले में कसूरवार साबित होते हैं तो इनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमा चलाया जाना चाहिए। ये बात भी फरामोश नहीं करनी चाहिए कि साइफर की कॉपी चेयरमैन पीटीआई के पास थी, जो उन्होंने वापस भी नहीं की। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से ट्वीट में ये कहा गया। 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत खारिज कर दी गई है। एहतसाब अदालत ने अदम पैरवी पर दरख्वास्त जमानत खारिज कर दी। दूसरी जानिब तोशाखाना नायब इंक्वायरी केस में भी चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत खारिज की गई है। एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने ये फैसला सुनाया है। 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस में चेयरमैन पीटीआई की
درخواست ضمانت خارج کر دی گئی ہے۔ احتساب عدالت نے عدم پیروی پر درخواست ضمانت خارج کر دی۔ دوسری جانب توشہ خانہ نیب انکوائری کیس میں بھی چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست ضمانت خارج کی گئی۔ احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے فیصلہ سنایا۔ ویلکم بیک۔ ایم پاکستان کے عام انتخابات کی تیاریاں، امیدواروں کو ٹکٹ جاری۔ پہلے مرحلے میں کراچی کی 3 قومی اسمبلی اور 1 صوبائی اسمبلی کی نشست پر ناموں کا اعلان کر دیا۔ اسی حوالے سے نعیم خان زادہ سے تفصیلات جانیں گے۔ نعیم، بتائیے گا کن کن کو امیدوار چنا گیا ہے؟ جی بالکل، دیکھیں متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے جو ہے وہ 4 قومی اسمبلی کی جو ہے وہ نشستوں کے اوپر جو ہے وہ ٹکٹ جاری کر دی گئی، جبکہ صوبائی اسمبلی کی 1 ٹکٹ کے اوپر جو ہے وہ نام دے دیا گیا ہے۔ ایم کیو ایم کے جو کنوینر خالد ابو صدیقی، ان کی جانب سے جو ہے وہ یہ اعلان بھی کیا گیا تھا۔ پاکستان ہاؤس کو جو ہے وہ مرکزی الیکشن سیل جو ہے وہ ایم کیو ایم نے بنا دیا گیا ہے، جبکہ جو ٹکٹ جو جاری کیے گئے ہیں اس میں حلقہ NA 245 میں جو ہے وہ حفیظ الدین صاحب جو ہے ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے، اور حلقہ 236 کے اندر کراچی ایسٹ جو ہے وہاں پہ محمد اقبال جو ہے وہ NA جو 243 ہے کیماڑی، وہاں سے ہمایوں صاحب کو جو ہے وہ ٹکٹ دیا گیا، جبکہ صوبائی اسمبلی کی نشست ہے PS 112 وہاں سے کیماڑی، وہاں سے فیاض الحق صاحب کو جو ہے وہ ٹکٹ دیا گیا ہے۔ تو اس طرح سے متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے جو ہے وہ انتخابی مہم کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے، جبکہ ہدایت بھی کر دی گئی ہے کہ جو 4 حلقے ہیں قومی اسمبلی کے، صوبائی اسمبلی کا جو ایک حلقہ ہے وہاں پر انتخابی مہم اور کیمپس وغیرہ جو ہے وہ لگا دی جائیں، اور اس طرح سے جو ہے وہ ایم کیو ایم آنے والے دنوں کے اندر مزید جو ہے وہ کراچی کے اندر تقریباً 17 جو نشستیں باقی رہتی ہیں اس کے بھی ٹکٹ جاری کریں گے، اور صوبائی اسمبلی کے بھی ٹکٹ جاری کر کے بھرپور قسم کی انتخابی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ جی شکریہ نعیم خان زادہ۔ ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے سابق وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب اس وقت خطاب کر رہی ہیں۔ وہ واپس جا کے وڈرا کریں، اور یہ پھر اعظم عزیز تارڑ صاحب، پھر ہم سب نے وہ قانونی جو طریقہ تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ بل کسی طرح بھی کسی قانونی لکونہ میں یا پارلیمنٹری لکونہ میں پھنس جائے۔ انہوں نے معاونت کی، انہوں نے ہیلپ کیا، اور ہم نے ورکر کے ساتھ جا کر، میں جب کھڑی ہوئی کل، آپ جس طرح میں نے کل کہا تھا، آپ کی ساری زندگی کی جدوجہد ایک طرف، آپ کے ان 2 دن 3 دن کی جو آپ نے آواز اٹھائی ہے، آپ کے اتحاد نے آواز اٹھائی ہے، آپ نے بلا تفریق بالا تر ہو کر اپنی ریپریزنٹیشن سے آپ کو اپنی آرگنائزیشنز نے اکٹھا کیا۔ اس میں میں افضل بٹ صاحب کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، اور آپ کو مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ آپ کو ایسی لیڈرشپ جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے۔ پھر میں فی الوقت اتنا ہی۔ باخبر رہنے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ express.pk۔ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر فالو بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے ایکسپریس نیوز۔